नाज़रीन आदाब। मौर्रिख़ 10 अप्रैल 2025 मुताबिक 11 शव्वाल मुकर्रम 1446 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तरकीब। वक्फ तरमीमी कानून पर जारी हंगामे के दरमियान मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने एक तकरीब के दौरान ऐलान किया कि यह कानून मगरबी बंगाल में नाफिज नहीं होगा। कोलकाता में जैन तबके की तकरीब नौकार महामंत्र दिवस से खिताब करते हुए उन्होंने ये ऐलान किया और कहा कि मैं अक़लियती तबके के लोगों से कहना चाहती हूँ कि मुझे मालूम है कि आप वक्फ मामले से गमज़दा हैं, लेकिन यकीन रखें कि बंगाल में कोई फूट डालो और राज करो नहीं होगा। बंगाल का पैगाम जियो और जीने दो वाला है। वज़ीर आला ने अक़लियती तबके को मुतमईन कराने के अंदाज में कहा कि बंगाल में रहने वालों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना हमारा काम है। उन्होंने मजीद कहा कि याद रखें, दीदी आपकी और आपकी मिल्कियत की हिफाजत करेगी। गुजरात के अहमदाबाद में चल रहे कांग्रेस के 2084वें इजलास का इख्तिताम हो गया। बुध के रोज इजलास से खिताब करते हुए लोकसभा में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने बीजेपी और RSS पर शदीद हमला किया। राहुल गांधी ने दावा किया कि पार्लियामेंट से मंजूर होने वाला वक्फ तरमीमी बिल मजहबी आज़ादी पर हमला और आईन के खिलाफ कदम है। साथ ही उन्होंने वार्निंग दी कि आने वाले वक्त में दूसरी अक़लियती कम्युनिटीज को भी निशाना बनाया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क के अवाम भारतीय जनता पार्टी से तंग आ चुके हैं और अब तब्दीली आने वाली है। राहुल गांधी ने कहा कि वक्फ बिल आईन के खिलाफ है। अमेरिका और चीन के दरमियान जारी ट्रेड वार यानी तिजारती जंग थमने के कोई आसार नजर नहीं आ रहे। कुछ दिन पहले ट्रम्प ने चीन पर 104% जवाबी टैरिफ लगाने का ऐलान किया था। उसके जवाब में चीन ने भी ऐलान किया कि वो जुमेरात 9 अप्रैल से अमेरिकी चीजों पर 84% टैरिफ लगाएगा, जो पहले से ऐलान करता 34% से काफी ज्यादा है। डोनाल्ड ट्रंप के जरिए कई ममालिक पर लगाए गए टैरिफ बुध से नाफिज हो गए हैं। इनमें चीनी अशिया पर आयद करदा खतीर टैक्स भी शामिल है, जिसकी वजह से आलमी तिजारती जंग में काफी इजाफा हो गया है। बुध को चीन ने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से कहा कि सूरत हाल खतरनाक हद तक बढ़ गई है और साथ ही खबरदार भी किया कि चीन पर अमरीकी टैरिफ आलमी तिजारती इस्तेहकाम के लिए संगीन खतरा है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में विश्व नौकार महामंत्र दिवस के मौके पर वन वर्ल्ड वन चैंट प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने यहां संगीत नाटक अकेडमी में मुनक़िद विश्व नौकार महामंत्र दिवस के प्रोग्राम में शिरकत की और भगवान महावीर की तस्वीर पर फूल चढ़ाकर खिराज अक़ीदत पेश किया। उन्होंने भगवान महावीर जयंती पर रियासत के लोगों को दिली मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि विश्व नौकार महामंत्र सिर्फ एक मंत्र नहीं है, ये हमारे अक़ीदे का मरकज और हमारी जिंदगी का बुनियादी जुज है। इसकी अहमियत सिर्फ रूहानी नहीं है, ये खुद से लेकर मुआशरे तक सबको रास्ता दिखाता है। शुआ फातिमा एजुकेशनल एंड चैरिटेबल ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम होने वाली शारिब बदौलवी अवार्ड तकरीब फिलहाल मुलतवी होने की खबर जिम्मेदारान से मौसूल हुई है। बताया गया है कि बाज नागुज़ीर हालात के पेश नज़र इस प्रोग्राम को मुलतवी किया गया है और प्रोग्राम की आइंदा तारीख का ऐलान जल्दी ही किया जाएगा। काबिल जिक्र है कि पहला शारिब बदौलवी अवार्ड प्रोफेसर अतीकुल्लाह को दिया गया था। प्रोग्राम में शारिब बदौलवी अवार्ड और लेक्चर का एहतमाम भी किया गया था। ये अवार्ड का दूसरा दौर था, जिसका इनेकाद 20 अप्रैल को होना था। आसिम रज़ा साबिक एडिटर नया दौर ने बताया कि गुज़िश्ता बरस ये अवार्ड तकरीब 25 फरवरी को मुनक़िद हुई थी और इन साल भी इस अवार्ड प्रोग्राम को बहुत जल्द बड़े एहतमाम से किया जाएगा, जिसमें तमाम मुहिब्बान शारिब का ताउन दरकार होगा। इंटीग्रल इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज एंड रिसर्च इंटीग्रल यूनिवर्सिटी लखनऊ ने मैक्स सुपर स्पेशलिटी अस्पताल लखनऊ के ताउन से आलमी यौम सेहत 2025 बड़े धूमधाम से मनाया। इस साल का थीम सेहतमंद आगाज रोशन मुस्तकबिल था, जिसमें माँ और बच्चे की सेहत पर तवज्जो दी गई थी। इस तकरीब में मुमताज तिब्बी पेशेवर अफराद, फैकल्टी और तलबा ने एक रोजा तालीमी सेशन और सेहत से मुताल्लिक आगाही प्रोग्राम में शिरकत की। इस प्रोग्राम का मकसद हमल और दर्द मुद्दत के दौरान आदा मयार की देखभाल की अहमियत को उजागर करना था, क्योंकि माओं और बच्चों की सेहत सेहतमंद खानदानों और बिरादरियों की बुनियाद है। नेशनल पीजी कॉलेज और एरा यूनिवर्सिटी के दरमियान एक मुफाहिमतनामे पर दस्तखत किए गए। इस मुफाहिमतनामे पर नेशनल पीजी कॉलेज की तरफ से प्रिंसिपल प्रोफेसर देवेंद्र कुमार सिंह और एरा यूनिवर्सिटी की तरफ से रजिस्ट्रार प्रोफेसर अनु चंद्रा ने दस्तखत किए। इस मुफाहिमतनामे के तहत दोनों इदारे मुस्तकबिल में तालीमी, समाजी, सकाफती और तहकीकी सरगर्मियों पर मिलकर काम करेंगे, जिससे तलबा, मुहक्कीन और असातिज़ा को फायदा होगा। इस प्रोग्राम के दौरान एरा यूनिवर्सिटी से डॉक्टर असरार अहमद, डॉक्टर तबरेज जाफर, डॉक्टर मोहम्मद सलमान खान और नेशनल पीजी कॉलेज से शोबे नफ्सियात की सदर डॉक्टर जागृति शुक्ला, डॉक्टर नेहा श्रीवास्तव और मिस्टर शुक्ला मौजूद रहे।
مرکز برائے تعلیمی و سماجی بیداری لکھنؤ کے دفتر متصل ندوۃ العلماء ڈالی گنج میں آج عید ملاد کا پروگرام منعقد ہوا۔ اس میں دارالعلوم ندوۃ العلماء کے سینئر استاد مولانا عبدالصبور ندوی خصوصی طور پر شریک ہوئے اور دیگر معززین شہر کے ساتھ سماجی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر شہر کے معزز افراد کی موجودگی نے اس علمی اور روحانی منظر کو یادگار بنا دیا۔ مولانا عبدالصبور ندوی نے کہا کہ عید صرف خوشی کا نام نہیں بلکہ روحانی بالادگی، باہمی محبت، غمخواری اور انسان دوستی کے عملی اظہار کا موقع ہے۔ روزوں کے ذریعے صبر، تقوی اور قرب الہی کی جو تربیت رمضان المبارک میں حاصل ہوتی ہے، عید اس تربیت کا ثمر اور اس کا شاندار مظاہرہ ہے۔ اودھ نامہ میں شاہ جہاں نما خبروں کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے 104% ٹیرف کے جواب میں چین نے امریکی مصنوعات پر 84% اضافی ٹیرف عائد کر دیا ہے، جو پہلے سے اعلان کردہ 34% سے کہیں زیادہ ہے۔ غیر ملکی خبر رساں اداروں رائٹرز اور AFP کے مطابق چین کی وزارت خزانہ نے بدھ کے روز امریکی مصنوعات پر 84% ٹیرف عائد کرنے کا اعلان کر دیا، جس سے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے شروع کی گئی عالمی تجارتی جنگ میں مزید شدت آ گئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ٹیرف کی مد میں یومیہ $2 ارب حاصل کر رہے ہیں۔ یہ بات انہوں نے وائٹ ہاؤس میں منعقدہ ایک تقریب میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہی۔ ان کا کہنا تھا کہ جاپان اور جنوبی کوریا کے نمائندے معاہدے کے لیے امریکہ پہنچ رہے ہیں۔ اس موقع پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کوئلے کی پیداوار بڑھانے سے متعلق ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ ہم اب ایک ایسی صنعت کو واپس لا رہے ہیں جس کو ماضی میں ترک کر دیا گیا تھا۔ مزاحمتی تنظیم حزب اللہ نے اپنے ہتھیاروں پر لبنانی صدر جوزف اون سے بات چیت کو اسرائیلی فوج کے انخلاء سے مشروط کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق حزب اللہ نے سینئر عہدیدار نے مزاحمتی تنظیم کو غیر مسلح کرنے کے مطالبے پر کہا واضح کیا ہے کہ اگر اسرائیلی فوج جنوبی لبنان سے نکل جاتی ہے تو ہم اپنے ہتھیاروں پر لبنانی صدر سے بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ صدر جوزف اون جلد ہی حزب اللہ کے ساتھ اس کے ہتھیاروں کے بارے میں بات چیت شروع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ڈومینیکن دارالحکومت میں منگل کے صبح ایک مشہور نائٹ کلب کی چھت گرنے سے کم از کم 79 افراد ہلاک اور 160 لوگ زخمی ہو گئے۔ حادثے کے وقت موسیقی کا پروگرام چل رہا تھا جس میں سیاستدان اور کھلاڑی سمیت کافی تعداد میں لوگ موجود تھے۔ حادثے کے فوراً بعد راحت اور بچاؤ کارروائیاں شروع کی گئی۔ کئی لوگوں کو ملبے سے نکال کر اسپتال میں داخل کرایا گیا۔ سعودی عرب میں حج 2025 کی تیاریوں کے سلسلے میں غیر قانونی مقیم افراد کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک ہفتے کے دوران 18,407 افراد کو اقامہ، لیبر اور بارڈر سیکیورٹی قوانین کی خلاف ورزی پر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق حراست میں لیے گئے 12,995 افراد اقامہ قوانین، 3,512 بارڈر کراسنگ اور 1,900 لیبر قوانین کے خلاف ورزی کے مرتکب پائے گئے۔ وزارت داخلہ نے انتباہ کیا ہے کہ غیر قانونی افراد کو سہولت دینے والوں کو 15 سال تک قید، 10 لاکھ ریال یعنی تقریباً 2.3 کروڑ روپے جرمانہ اور گاڑیاں و جائیداد ضبط کیے جانے کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ جب سے امداد بند ہوئی ہے ہولناکیوں کے دروازے دوبارہ کھل گئے اور غزہ ایک قتل گاہ بن چکا ہے۔ گزشتہ روز صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ 1 ماہ سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے اور اب تک غزہ میں امداد کا ایک قطرہ بھی نہیں پہنچا۔ غزہ کے شہری نہ ختم ہونے والے موت کے چکر میں پھنس چکے ہیں۔ خبر رساں ادارے الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق غزہ کی پٹی میں جاری انسانی بحران پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جنگ سے متاثرہ علاقے میں نہ خوراک، نہ ایندھن، نہ دوا، نہ ہی تجارتی سامان کچھ بھی داخل نہیں ہے۔ انتونیو گوتریس نے جنیوا کنونشنز کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ قابض طاقت کی ذمہ داری ہے کہ وہ عام شہریوں کو خوراک اور طبی سہولیات فراہم کرے۔